सरहद पिछले 2-3 हफ्तों से एक नया तनाज़ा जन्म लेता दिखाई दे रहा है। सरहद पे लगी जो बाढ़ है उसको अफगान तालिबान की जानिब से उखाड़ा जा रहा है और मौक़िफ़ ये इख्तियार किया जा रहा है कि ये बाढ़ एक कौम को अलहदा कर रही है और ये बाढ़ अफगानिस्तान की हुदूद में लगाई गई और वो इस बाढ़ है जिसके साथ जिसके उनके हमारे ताल्लुकात आपको पता ही मालूम है। ईरान के जो सिलसिला है वो अमेरिका की वजह से और जो मसाइल हैं उसकी वजह से मुकम्मल तौर पे हम आंगी भी उधर भी नहीं है, तो ये तो हम अफोर्ड नहीं कर सकते कि एक तीसरा हमसाया मुल्क जो है वो भी इसमें हम उसके खिलाफ हथियार लेके खड़े हो जाएं। ये नहीं, मैं देखें ये सीरियस मामला है, इसको हैंडल करने की ज़रूरत है। लेकिन जो चाहेंगे कि ये खलफशार पैदा हो बिटवीन पाकिस्तान एंड अफगानिस्तान, नंबर 1 इज यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, वो भारत फॉलोड बाय भारत चाहेगा जी, ये चाहेगा। और अगर हम उन्हीं की जुबान हम भी बोलना शुरू कर दें कि ऐसी की तैसी जी तुम्हारी हिम्मत कैसे पड़ी, तुमने ये क्यों किया, तो उसमें शरपसंद भी हो सकते हैं, उसमें कोई लोकलाइज्ड इफेक्ट भी हो सकता है, उसमें प्रॉपर अफगान तालिबान के फैक्शन भी हो सकते हैं जो सब के सब हमारे हामी नहीं है और ना ही सब के ऐसे दोस्तान है। वो एक होमोजीनियस बॉडी नहीं है, वो भी सरहद पिछले 2-3 हफ्तों से एक नया तनाज़ा जन्म लेता दिखाई दे रहा है। सरहद पे लगी जो बाढ़ है उसको अफगान तालिबान की जानिब से उखाड़ा जा रहा है और मौक़िफ़ ये इख्तियार किया जा रहा है कि ये बाढ़ एक कौम को अलहदा कर रही है और ये बाढ़ अफगानिस्तान की हुदूद में लगाई गई और वो इस बाढ़ को नहीं मानते हैं। अच्छा, अब तक तालिबान 2 मकामात से बाढ़ उतारने में कामयाब हुए हैं, जिसकी वीडियोस जो हैं सोशल मीडिया पर मंजर-ए-आम पर आ चुकी हैं। तालिबान हुकूमत की वज़ारत दिफ़ा के तर्जुमान का एक वीडियो बयान भी सामने आया है जिसमें वो ये कह रहे हैं कि जी बाढ़ से 2 कौमों के माबैन फासले बढ़ते हैं और बाढ़ आलमी और इलाकाई उसूलों के खिलाफ है। पाकिस्तान ने मामले पर काफ़ी अरसा खामोशी इख्तियार की, मगर बिलाखिर गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी साहब ने खामोशी तोड़ डाली और कहा कि जी सरहद पर बाढ़ से मुतालिक जो मसाइल हैं वो चल रहे हैं, मगर पाकिस्तान ने इस मामले को अफ़गान हुकूमत से साथ उठाया हुआ है और हम तनाज़े पर बातचीत कर रहे हैं। अच्छा, उन्होंने ये भी कहा कि मामले को सिफारती तौर पर हल करने की कोशिश की जा रही है और ये भी कहा कि जी कुछ शरपसंद अनासर बेवजह मामले को उछाल रहे हैं। पाकिस्तान अपने बाढ़ लगाने के मिशन पर बरकरार है और काम नहीं रोका जाएगा। सरहद के 96% हिस्से पर बाढ़ लगाने का काम मुकम्मल हो चुका है और बाढ़ लगाने की वजह सिक्योरिटी खदशात, दहशतगर्दों के पाक फौज पर हमले थे। अच्छा, जून 2016 में पाकिस्तान ने सरहद पर फायरिंग के बाद सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए सरहद को मुकम्मल तौर पर फेंस करने का फैसला किया था और ये मंसूबा दिसंबर 2019 में मुकम्मल होना था, लेकिन दहशतगर्दी के वाक़यात के बायस ऐसा मुमकिन नहीं हुआ और जो बॉर्डर फेंसिंग को मुकम्मल करने में ताख़ीर हो गई। अच्छा, अब तक के बयानात के मुताबिक ये ज़ाहिर हो रहा है कि अफ़गान तालिबान सरहद पर बाढ़ के शदीद मुखालिफ हैं और अफ़गान हुकूमत अब तक कोई हतमी बयान सामने नहीं आया है और दोनों ममालिक के माबैन जो अंदरूनी तौर पर मसले हैं उसको हल करने की कोशिश की जा रही है। इस सूरत हाल पर बात करने के लिए मेरे साथ मुअज़्ज़िज़ मेहमान मौजूद हैं। किसी तारुफ के मोहताज नहीं, जनरल रिटायर्ड नईम खालिद लोधी साहब, बहुत शुक्रिया जनरल साहब ज्वाइन करने के लिए। जनरल साहब, तालिबान हुकूमत की जानिब से कोई हतमी बयान सामने नहीं आया है, मगर वज़ारत दिफ़ा के तर्जुमान ने बाढ़ की मुखालफत की है। आप इस सिचुएशन को कैसे देख रहे हैं? जी, बहुत शुक्रिया। लेकिन पहली बात तो ये है कि ये बाढ़ के सिलसिले में अफगानिस्तान की कोई भी हुकूमत जैसे पहले रही है या इस हमारी जो इंटरनेशनल बॉर्डर है इस सिलसिले में, ये कोई नई बात नहीं है। किसी ने भी आज तक इस पर इत्मीनान का इजहार नहीं किया। अफगानिस्तान की मैं बात कर रहा हूँ उनकी तरफ से। और दूसरा ये है कि अगर ये कहा जाए कि जी तालिबान इसके शदीद मुखालिफ हैं तो ये दुरुस्त नहीं है, इसलिए कि ये तो बातचीत के बाद पता चलेगा वो कितने मुखालिफ हैं। उन्होंने खुद कहा, अगर आपने सोहेल शाहीन साहब का वीडियो देखा हो तो उन्होंने ये कहा है कि ये एक लोकल मामला है और हम इसको बातचीत से हल करेंगे और बातचीत से ही हल करना चाहिए इसको। अब ये देखिए कि एक तरफ हिंदुस्तान है जिसके उनके हमारे ताल्लुकात आपको पता ही मालूम है। ईरान के जो सिलसिला है वो अमेरिका की वजह से और जो मसाइल हैं उसकी वजह से मुकम्मल तौर पे हम आंगी भी उधर भी नहीं है, तो ये तो हम अफोर्ड नहीं कर सकते कि एक तीसरा हमसाया मुल्क जो है वो भी इसमें हम उसके खिलाफ हथियार लेके खड़े हो जाएं। ये नहीं, मैं देखें ये सीरियस मामला है, इसको हैंडल करने की ज़रूरत है। लेकिन मैं सिर्फ ये कहूँगा कि जिन लोगों ने ये बॉयश एटीट्यूड रखा हुआ है ना कि जी ऐसी की तैसी उनकी, कि वो उनकी हिम्मत कैसे पड़ी, और ये बात ये मेरी बहन कि ये 2200 किलोमीटर बाढ़ लग चुकी है 2600 में से, और उसमें से अगर 5 मीटर इधर और 5 मीटर उधर 2 जगह से शिगाफ हो गया या किसी तरीके से, उसका ये मतलब नहीं बनता कि हम चढ़ दौड़े और एक जंगी कैफियत पैदा हो जाए। तो मेरा ख्याल है तहम्मुल के साथ वो अपने बड़े और मसाइल में घिरे हुए हैं और इस वक्त कोई भी उनके साथ हाई हेडेडनेस का मतलब ये होगा कि हमें इस बात का इदराक नहीं है, एहसास नहीं है कि वहाँ ह्यूमैनिटेरियन प्रॉब्लम क्या हो रहा है, उनको पॉलिटिकल प्रॉब्लम क्या हो रहा है, उनको इकोनॉमिक प्रॉब्लम क्या हो रहा है,
اور ہم بھی ایک اور محاذ جو ہے نا کھول دیں. تو میرا خیال ہے کہ جیسے وزیر خارجہ نے بھی کہا ہے اور سہیل شاہین نے بھی کہا ہے کہ بات چیت سے یہ مسئلہ حل ہو جائے گا اور انشاءاللہ ہونا چاہیے. اور یہ مسئلہ نہ تو نیا ہے اور نہ ہی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سارے طالبان شدید مخالف ہیں. ہو سکتا ہے کہ جنرلی ایسے ہی ہو جیسے آپ نے بات کی ہے. تو لیٹ اس ہوپ فار دی بیسٹ. جیسے دو برادر ملکوں کے درمیان ہونا چاہیے ویسے چلنا چاہیے آگے. جی جی. اچھا جنرل صاحب، جیسے پاکستان اور طالبان حکومت کے درمیان اب تک کئی ملاقاتیں ہوئی ہیں، تو اگر واقعی طالبان حکومت کو خدشات تھے تو کیا ان کو پاکستان حکومت سے بات نہیں کرنی چاہیے تھی؟ یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ جو شرپسند عناصر ہیں یہ ان کا کام اور ہو سکتا ہے بھارت اس معاملے میں ملوث ہو؟ جی دیکھیں، یہ آپ نے اچھا انڈیکیٹ کر دیا. سب سے زیادہ کون چاہے گا کہ پہلی بات تو یہ میں طالبان حکومت کا حامی نہیں ہوں. میں کہتا ہوں افغان حکومت اس وقت کی جو انٹرنل سیٹ اپ ہے ہم ان کو افغانستان کی حکومت ہی کہیں گے. سب سے زیادہ جو چاہیں گے کہ یہ خلفشار پیدا ہو بٹوین پاکستان اینڈ افغانستان، نمبر 1 ہے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ، وہ بھارت، فالوڈ بائی انڈیا. جی یہ چاہے گا. اور اگر ہم انہی کی زبان ہم بھی بولنا شروع کر دیں کہ ایسی کی تیسی، جی تمہاری ہمت کیسے پڑی، تم نے یہ کیوں کیا، تو اس میں شرپسند بھی ہو سکتے ہیں، اس میں کوئی لوکلائزڈ افیکٹ بھی ہو سکتا ہے، اس میں پراپر افغان طالبان کے فیکشن بھی ہو سکتے ہیں جو سب کے سب ہمارے حامی نہیں ہیں اور نہ ہی سب کے ایسے دوستان ہیں. وہ ایک ہوموجینس باڈی نہیں ہے، وہ وی آل نو دیٹ. تو میرے خیال اسی تناظر میں ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ایک پولیٹیکل مسئلہ ہے دو ملکوں کے درمیان اور آج کا مسئلہ نہیں ہے، بہت پرانا درینہ مسئلہ ہے. اس کو حل کرنے کی ضرورت ہے. اس کو آپ گلاس اوور نہیں کر سکتے کہ ٹھیک ہے جی ہم نے باڑ لگا دی تو ہماری طرف سے تو یہ ڈن ہے. ایسے نہیں ہو سکتا جب تک دوسرا ملک اس پر اگری نہ کرے. اس کے لیے ہمیں اگریمنٹس کرنے پڑیں گے، ان سے بات چیت کرنی پڑے گی اور میرا خیال ہے اس میں کوئی قباحت نہیں. اچھا جنرل صاحب، وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی ایک بات کی. ان کا یہ کہنا تھا کہ جی یہ جو معاملہ ہے نا، اس معاملے کو چھالنا پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے اور پاکستان کے مفادات کا تحفظ لازمی کیا جائے گا. آپ ان کی اس بات سے اگریڈ ہیں، متفق ہیں؟ جی بالکل ٹوٹلی متفق ہوں. جو ایکچوئل واقعہ ہے اسی حساب سے اسی تناظر میں دیکھنا چاہیے کہ کتنی باڑ 2200 کلومیٹر میں سے کتنی باڑ ہے جو اکھڑی ہے اور کتنے لوگ اس میں ملوث ہیں ان کے. اور پھر یہ کہ جو مین دیکھیں یہ وزارت خارجہ جو ہے یہ وزارت دفاع کا کام نہیں ہے کہ وہاں سے ان کے اسپوکس مین نے کہہ دیا اور ہم ایک دم پریشان ہو گئے. ان کی وزارت خارجہ سے ہمیں بیان ایک لینا چاہیے اور میرا خیال ہے اسی قسم کا بیان اگر آ جائے کہ یہ ایک مسئلہ ہے جس کو ہم بعد میں حل کر لیں گے دونوں برادر ملک، تو آئی تھنک تھنگز ول بی آل رائٹ. لیکن یہ جو میں نے آپ کو بتائی ہے بات کہ سب سے زیادہ جو بغلے بجائیں گے، سب سے زیادہ جو خوشی کا اظہار کریں گے وہ امریکنز اور انڈینز ہیں. تو اگر ہم بھی ان کے ساتھ شامل ہونا چاہیں تو مرضی ہے ہماری. ٹھیک ہے. اچھا جنرل صاحب، یہ سرحد کے اطراف کچھ مجرمانہ عناصر بھی ہیں جو اس باڑ کے خلاف ہوں گے کیونکہ اس سے اسمگلنگ اور جو دوسرے غیر قانونی دھندے ہیں وہ بھی متاثر ہوں گے. تو یہ بھی تو وجہ ہو سکتی ہے اس مسئلے کو سوشل میڈیا پہ جس طرح اٹھایا جا رہا ہے، اٹھا کر پاکستان کو پریشرائز کیا جائے. جی بالکل. اور بلکہ یہ میرے پاس یہ خبر ہے کہ ان میں سے ایک جگہ جو باڑ کٹی ہے وہ نارکوٹکس میں جو انوالوڈ لوگ ہیں وہاں پر جو کراس نارکوٹک کی مارکیٹ ہے وہ افیکٹ ہونے کی وجہ سے انہوں نے یہ کام کیا ہے. اور طالبان آپ کو پتہ ہے نارکوٹکس کے سخت خلاف ہیں تو وہ اس کے کوئی نہ کوئی اپنا حساب کریں گے. دیکھیں بات یہ کہ 20 سال ایک ملک میں اچھاڑ پچھاڑ ہوئی ہے، پولیٹیکل اچھاڑ پچھاڑ، ان کا جو انفراسٹرکچر توڑا گیا، ان کی جو سوشل کسٹمز ہیں ان کو توڑا گیا. اب اگر ہم 4-5 مہینوں میں کہیں کہ جی انہوں نے یہ کیوں نہیں کنٹرول کیا اور یہ کیوں ہو رہا ہے اور ہمارے اوپر تحریک طالبان پاکستان آج بھی کیوں حملے کر رہے ہیں، ہولڈ آن، اٹ ول ٹیک ٹائم. ان کو کم از کم 2 سال چاہیے پولیٹیکلی اپنے آپ کو سٹیبل کرنے کے لیے، 6 سال چاہیے اکنامکلی اپنے آپ کو سٹیبل کرنے کے لیے. البتہ پاکستان کو یہ کوشش جاری رکھنی چاہیے جیسے کہ وزیر اعظم نے اعلان بھی کیا ہے کہ اگر امریکہ نہیں بھی مانتا، جو کہ میرا اپنا تجزیہ ہے کہ کبھی بھی نہیں مانے گا ان کو تسلیم کرنے کو، یا وہ تو ان کو ہیومینیٹیرین ایڈ بھی نہیں پہنچنے دیں گے. اگر وہ اتنے ہیومینیٹیرین ایڈ کے حامی ہوتے تو یمن میں بچے مر رہے ہیں، سیریا میں، لیبیا میں، عراق میں، کہاں ہیومینیٹیرین کرائسس نہیں ہے. مقبوضہ کشمیر میں کتنا بڑا ہیومینیٹیرین کرائسس ہے. میری بہن دے آر ناٹ انٹرسٹڈ ان اینی ہیومینیٹیرین کرائسس. وہ پیور کول اپنا انٹرسٹ کو دیکھ رہے ہیں اور ہم ان کا منہ دیکھ رہے ہیں. مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے.